कि आप इस पे मेरा ख्याल है दोस्तों के फाइनल बात कर लेते हैं। और मलक साहब, मलक मुश्ताक साहब भी आए हैं, मोस्ट वेलकम, वो दोबारा शो में आए हैं, बड़ी खुशी हुई है। तो अली भाई अगर इजाजत दें तो मलक साहब से बात करें। जिया भाई मैनेज कर रहे हैं, मैं खुद डिस्कनेक्ट हो गया था। अब जी जी मलक साहब से बात करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह मलक साहब। कर ली जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। जनाब अली, मैं तो आपका ही आज प्रोग्राम में शुरू से सुन रहा हूँ और मेरी जो बात होनी है वो हकीम याह्या के बारे में। वो अगरचे मैंने उनकी वो वीडियो नहीं देखी, लेकिन आपके मैंने कुछ क्लिप यहाँ से उतार के मैं ऑलरेडी हकीम याह्या को बात कर चुका हूँ, अपना मैसेज दे चुका हूँ। हकीम याह्या के खानदान को मैं कादियान से ही जानता हूँ। आप जानते हैं कि हमारे बुजुर्ग 1924 से ही इनके जो नाम निहाद मुस्लिम मऊद था उसकी जनाकारियों को दिन रात आश्कारा किया करते थे। लेकिन ये हकीम याह्या का खानदान जो था ये बदस्तूर चापलूसियां किया करता था। तो आज हकीम याह्या भी ना ये चापलूसियां कर रहा है। हम इसके वालिद को भी जानते हैं और ये इसने वही तो काम करना था आज, लेकिन ये बड़ा ही बेगैरत निकला कि इसने वो जानते बूझते हुए भी ऐसी आके बकवास की। बहरहाल जो भी किया है उसका ये जिम्मेदार है। बहरहाल ये अब केस यहाँ की लीगल कोर्ट में जा चुका है। अब इसको इसके इस नाम निहाद बदकार खलीफे को ये घसीटा जाएगा। मैं आज से 15 साल पहले अपनी एक वीडियोस में, अपनी जो अहमदिया गजट पर वीडियोस थी, उसमें मैंने इसको वार्निंग दी थी ये मसरूर को कि मसरूर एक वक्त आ रहा है जब तुम्हारी पग जो है तुम्हारी गर्दन में डाल के तुम्हें घसीटा मारा जाएगा। तो मैं समझता हूँ मेरी वो बात आज पूरी हो रही है। और हकीम याह्या जितनी मर्जी ये चापलूसी करें ये कामयाब नहीं होंगे। मैं आपको मेरा जाती ख्याल है ये हकीम याह्या क्यों ऐसे कर रहा है। ये हकीम याह्या ज़द-जाम इश्क बहुत इस्तेमाल करता है, तभी तो ये ऐसी आके यहाँ बक करता है। भाई अगर मैं कुछ सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर जाऊं तो मुझे माफ कर दीजिए, क्योंकि अब मुझसे सब्र नहीं हो रहा। ये जो है ना मसरूर का साला हरामजादा, ये क्या नाम है, महमूद शाह, इसने जो बनाई हुई है ना अपनी ये जो ये दवाइयों की कंपनी मशमूम, वहाँ ये ज़द-जाम इश्क बनाता है और ये हकीम याह्या जैसों को ये तोहफतन भेजता है और ये खुश होते हैं। जाहिर है जब उनको ये तोहफतन दवाई मिलेगी और इसकी कीमत वहाँ लिखी हुई है 13,800 रुपया जब इनको मुफ्त में मिल जाएगी तो ये तो हरामजादे किसी को नहीं छोड़ेंगे। फिर यहाँ इसी आपके ऑडियोस में, आपकी ऑडियो वीडियो में बहुत सारे नाम दिए गए, डॉक्टर मुबशर का, लुकमान का, मसरूर का। और ये डॉक्टर मुबशर को तो मैं खुद जाती तौर पे जानता हूँ। ये दोनों बाप बेटा डॉक्टर मुबशर और डॉक्टर मुनव्वर, ये अपने मरीजों का इलाज करने से पहले जो औरतें थी उनको पहले ये रगड़ते थे हरामजादे। और ये जो मसरूर ये तो है ही बदकार। हम इसके बारे में बहुत सी वीडियोस दे चुके हैं। बहरहाल हकीम याह्या जितना मर्जी जोर लगा ले, जितना मर्जी जोर लगा ले, इसके बाप ने भी बड़ा जोर लगाया अपने नाम निहाद मुस्लिम मऊद की चापलूसी में। और ऐसे बड़े आए जो जिन्होंने दिन रात इन मरदूदों की चापलूसी की। और इस सारे खानदान में मैं तो किसी को अब छोड़ता नहीं। मिर्जा साहब की सारी औलाद, मुझसे नाम ले लीजिए, क्या मिर्जा महमूद, क्या मिर्जा बशीर, क्या मिर्जा शरीफ, क्या उसकी आगे औलादें, ये सारे लौंडे बाज, ये सारे बदकार हरामखार आज ये गद्दी बचाने के चक्कर में को बेटो, अब ये तुम्हारा ये जो गधा खलीफा है ना वो सही ये खोता है। अब खोते के गर्दन में अब पटा डलने वाला है। अब इस आजिज़ की बात भी पूरी होने वाली है जो उसने 15 साल पहले कही थी कि ए मसरूर, ये गली का फंदा बन जाएगी तेरी दस्तार। बस मैं इतना ही कहूंगा। अब मैं किसी और को मौका देता हूँ अपनी बात करें। मलिक साहब, आप तो आमदी जमात में रह चुके हैं, आपने इस जमात को छोड़ा,
تو آپ کو ڈر نہیں آتا کہ یہ آپ اتنی باتیں کر رہے ہیں خدا آپ کو پکڑ کے لے جائے گا؟ یہ قادیانی جو ڈرتے ہیں کہ خدا نے پکڑ لینا ہے خلیفوں کے خلاف بات کی، آپ کو ڈر نہیں آتا؟ جی چودھری صاحب، جس شخص نے اپنے سر پہ کفن باندھ لیا ہو، جس شخص نے اپنے سر پہ کفن باندھ لیا ہو، اس کو ایسے للو پنجوؤں سے ڈر نہیں لگتا۔ یہ ابھی علی نے کچھ ذکر کیا تھا کہ یہ علی صاحب اس کو ملے تھے مسرور کو، اور ان کا رویہ کیسا تھا، وہ خط ڈسٹ بن میں پھینک دیا۔ آپ تو اس مسرور کی بات کرتے ہیں، میں تو اس کے وہ پہلے کی بات کرتا ہوں جو ندا کا نانا تھا۔ میں اس کو ملاؤں، وہ میرے منہ سے میاں منان عمر کا نام سن کے اس کی ہوائیاں اڑ گئیں، اس قذاب کی ہوائیاں اڑ گئیں۔ تو یہ تو سب ہے پورا خاندان، یہ پورا خاندان کنجر ہے۔ بہرحال میرے سر پہ کفن بندھ چکا ہے، یہ کفن میں نے آج سے 15 سال پہلے اپنے سر پہ باندھ لیا ہے۔ جب ہم اللہ کے لیے کام کر رہے ہیں تو حفاظت اللہ کی ہے، ہمیں ان جیسے پروٹوکولوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہم کام کرتے جائیں گے، آئے ان میں ہمت ہے تو آئے حملہ کر کے دکھا دیں، ورنہ یہ جی ایک بات اور ہے چھوٹی سی، پھر دوسرے دوستوں سے بات کرتے ہیں۔ وہ تو جو یہ مرڈر کرواتے ہیں اس کا تو ہم نے یہ ذکر کیا، آڈیو کے اندر بھی ہے، لیکن ایسے بدکاروں کی بدکاری بتانے پہ کوئی خدا کا عذاب آتا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ حرام کار ہے، سمجھ نا، یہ ان پہ یہ عذابی کیفیت میں مبتلا ہیں۔ آپ نے پڑھا ہے، آپ ہی کے میں نے اس پہ دیکھا ہے چینل پہ کہ جو لقمان کا روتا ہوا پیغام کہ دعا کریں، اوے حرام زادو تمہارے لیے کیا دعا کریں۔ یہ تو حرام زادے، یہ لقمان وہی کام کر رہا ہے جو اس کے جو کیا کہتے پڑنانا نے کیا تھا، اس کے پردادا نے کیا تھا، وہ پردادا ہی تھا نا اس کا، مرزا محمود، اس نے بھی اپنی بیٹی کو کے ساتھ زنا کیا، ایک نہیں، مسرور کی ماں کا بھی ساتھ زنا کیا، اور وہ مصروفوں کے سامنے کیا۔ یہ آئے بتائے، اگر یہ جرأت مند ہے نا یہ حکیم راشد، یہ اس کا انکار کر دے۔ حضوریت سارے وہی دہرا رہے ہیں، عذاب ان پہ آیا ہوا ہے، جو اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں ان کو اللہ پاک ترقیات دیتا ہے۔ آپ کے سامنے میری مثال ہے، خدا نے مجھے اتنی شدید بیماری کے بعد شفا دی، اور شفا ہونے کے بعد میری آواز میں اتنی طاقت پیدا کر دی کہ پہلے سے زیادہ میری آواز زوردار ہے۔ یہ کون ڈیفینڈ کر رہا ہے؟ یہ میرا اللہ میری پروٹیکشن کر رہا ہے۔ مجھے تو کوئی ان جیسے بدبختوں جیسے باڈی گارڈوں کی ضرورت نہیں ہے، اور ان کی جرأت تک نہیں ہے۔ یہ بدبخت بزدل ہے، یہ زناکار، کیا ان کی بددعاؤں سے ہمارے لوگ، ہمارے مجاہد ڈر جائیں گے؟ ہرگز بھی نہیں۔ میں اتنا ہی کہوں گا، میرا خیال ہے۔ جزاک اللہ ملک صاحب، بڑی خوشی ہوئی آپ آئے، آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، جزاک اللہ۔ جب ٹائم ملے پلیز آنا کرنا، ہم بات کریں گے، باقی دوست بھی ہمارے ساتھ ہیں۔